देखें मुगल साहब, जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, मैं आपको बताता चलूँ कि आपको मेरी कल वाली जो प्रेस टॉक है या मेरा कल का जो इंटरव्यू है वो ज़रा सुन लेना चाहिए। मैंने कल ही कह दिया था कि अगर डोगर साहब का ये आर्डर भी मनोअन तस्लीम कर लिया जाता है तो हमारी कामयाबी है। हमारे कुछ नादान दोस्त कल फरमा रहे थे कि नहीं, ये तो नाकामी है, सरेंडर कर दिया, और आप किस तरह की बात कर रहे हैं, अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू नहीं होगी तो कुछ भी नहीं होगा। हजूर, आपके जो मैं समझता हूँ कि जिनको भेजा जाता है सो कॉल्ड सहाफ़ी, चलो ना होने से कुछ होना बेहतर होता है, उनके थ्रू भी बहुत कुछ बाहर आ जाता है। इसके बावजूद कि उनके ऊपर पाबंदियां हैं, उनको बताया जाता है कि आपने इस तरह की कोई बात नहीं पहुंचानी जो खान साहब के पैगाम की सूरत में हो। लेकिन खान साहब का पैगाम उनकी बहनें एज इट इज़ जिस तरह खान साहब कहते हैं उसी तरह पहुंचा देती हैं। बाकी हमारी ये मुलाकात इस तरह करवाना या इस पे हामी भरना कि ठीक है हम अडियाला के बाहर टॉक नहीं किया करेंगे, हम दफ्तर आके कर लिया करेंगे, हम हाई कोर्ट आके कर लिया करेंगे, हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके कर लिया करेंगे, हम रास्ते में कहीं रोड पे खड़े हो जाएंगे, आप जैसे साफ़ी दोस्तों को बुलाएंगे तो आप तशरीफ़ ले आएंगे और आपके सामने अवाम पाकिस्तान तक बात पहुंचाना मकसूद होता है। लेकिन मैं इसलिए कल भी मुझे ये कंसर्न था कि जब एक पार्टी का सेक्रेटरी जनरल है, कोऑर्डिनेटर है टू जेल अथॉरिटीज, मतलब कि इमरान खान का इस टाइम पे केसेस भी उन्हीं के पास हैं, पार्टी भी आप समझें कि उन्हीं के पास है, तो इतने अहम ओहदे पे रहने वाले शख्स को ना मिलवाना और किसी और की मुलाकात करा देना। क्योंकि आज आप एक चीज़ को नोट करें, देखें कि हाई कोर्ट में जो नाम देने थे वो सलमान अकरम राजा साहब और शुएब शाहीन साहब ने देने थे कि इन लोगों की मुलाकात करा दी जाए मंगल वाले दिन, और इन लोगों की मुलाकात करा दी जाए जुमेरात वाले दिन। तो दो बेसिकली मुलाकातें थीं, और एक मुलाकात में सियासी रहनुमाओं की मुलाकात होती है और एक में वकला की मुलाकात होती है, और फैमिली दोनों मुलाकातों में साथ होती हैं या मिल सकती हैं या उनको टाइम दिया जाता है। उसके अलावा जब केस अडियाला जेल में आर्गूमेंट्स हो रहे होते हैं या केस चल रहा होता है तो उसमें भी उनकी मुलाकात, फैमिली की मुलाकात अलाउ होती है। आज अलमिया ये है कि आपने अपनी मर्जी का फैसला लेने के बाद भी अपनी मर्जी की कोर्ट या अपनी मर्जी के जज का फैसला इंप्लीमेंट नहीं किया, और हम इसकी तौहीन अदालत सुबह दायर करने जा रहे हैं। और उस तौहीन अदालत में आपको हमारा स्टांस, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू नजर आ जाएगा कि हम क्या कहते हैं। वो एक हिकमत अमली है, हम अपने हिसाब से केस को प्रोसीड भी करेंगे और लेके चलेंगे। अदालतों को बेसिकली आगाह करना है कि आपकी बेतौकीरी हो रही है, आपके फैसलों की बेतौकीरी हो रही है। आपको इस हद तक भी नहीं समझते कि एक 16 ग्रेड का, 17 ग्रेड का या कोई भी एक मुलाजिम, मैं समझता हूँ गेट पे तो एक सिपाही और एक एएसआई होता है, वो ही आपका ऑर्डर इंप्लीमेंट नहीं कर रहे। या आप अगर समझते हैं तो हम तो बता बता के थक गए हैं कि आपकी जेल को, अडियाला जेल को कौन कंट्रोल कर रहा है और किन के अंडर वो चल रही है। तो जेल इंतजामिया को भी मैं समझता हूं कि महकूम बनाया हुआ है इस टाइम पे। तो बहरहाल जैसा भी है, जो भी है, यही सिस्टम है, इसी सिस्टम के साथ ही हमने चलना है। तो इसको बेहतर भी हमने करना है। आने वाले दिनों में आपको नजर आएगा कि हम इस सिस्टम को इस हद तक बेहतर करेंगे कि दुनिया में एक मिसाल बनेगा। ये जो जेल के जितने भी कवायद व जवाबित हैं, हमने वो नए रूल्स तैयार करके रखे हुए हैं। बाकी जो कानूनी मामलात हैं उनको हमने सिर्फ इसलिए कि अवाम पाकिस्तान का यकीन, एतमाद बहाल हो, हमने अदालतों को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए, आज़ाद ख्याल जजेस लाने के लिए, आज़ाद अदालतें बनाने के लिए हमने फ्रेमवर्क तैयार कर लिया है, हमने रूल्स बना लिए हैं, हमने इस पर बहुत मेहनत की है। और बहुत मेहनत के बाद ये चीज़ें इंशाअल्लाह जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यानी इमरान खान की हुकूमत आएगी तो आपको तब्दील होती हुई नज़र आएंगी। वो इसलिए कि हमने बहुत कुछ इन 3 सालों में देखा भी है, सहा भी है, और उसको ऑब्जर्व भी किया है और भुगता भी है। बज़ाते खुद वकला ने, सियासी रहनुमाओं ने, फैमिलीज़ ने, ख़वातीन ने, मैं मजम्मत करना चाहूँगा जिस तरह ख़वातीन को सड़कों पे बेआबरू किया जा रहा है, घसीटा जा रहा है, उनके दुपट्टे खींचे जा रहे हैं, ये सब कुछ है।
آپ اگر اپنے سوال کے جواب میں مزید اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے جب نام دینے تھے جیل اتھارٹیز کو اور بتانا تھا، ایک تو ان کی میلافائڈی یہ ثابت ہوتی ہے، کل جس ٹائم پہ ہائی کورٹ نے آرڈر کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے، تو ہم اس کے بعد جو ریٹن اپلیکیشنیں ہیں وہ بھی جا کے جیل اتھارٹیز کو دینے کی کوشش کی، ہمارے ایک وکیل صاحب ہیں ان کو بھیجا اور وہ گئے وہاں پہ، ان سے لینے سے انکار کر دیا گیا، 2 گھنٹے وہ وہاں بیٹھے رہے۔ مہربانی کریں، عدالت کا حکم ہے، یہ حکم تو ریسیو کر لیں، یہ درخواستیں تو ہماری لے لیں، وہ نہیں لی گئیں۔ اور ایک تو وائلیشن وہاں کل ہی کر دی تھی، ایک آج کر دی ہے۔ علیمہ خانم صاحبہ یا عظمیٰ خانم صاحبہ ان کی حقیقی بہنیں ہیں، آج ان کی بھی ملاقات نہیں کرائی گئی۔ ہم اس لیے صبح توہین عدالت میں آ رہے ہیں کہ آپ کے آرڈرز کو پامال کیا جا رہا ہے، آپ کے آرڈرز کی بے توقیری، اٹس مین کہ آپ کی بے توقیری، عدالتوں کی بے توقیری۔ عدالتوں کی بے توقیری تو آپ کو اس دن سمجھ آئی ہوگی 9 مئی کو، جس دن باوردی لوگوں نے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ اغوا کیا تھا، تو ان پہ ملٹری ٹرائل چلانے کی بجائے سپریم کورٹ میں آج تک بحث چلے جا رہی ہے اور وہ پھر 26ویں آئینی ترمیم کی اس میں پیداوار میں، پروڈکشن میں، یا اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے جو جج صاحب تعینات کیے گئے ہیں یا ان کے ساتھ جو رفقا ہیں ان کو بینیفٹس بھی دیے جا رہے ہیں، ان کو اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنا اختیارات بھی استعمال کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے، اور نام کے چیف جسٹس بھی بٹھا دیے گئے ہیں۔ تو وہ یہ ایک لامتناہی سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے جس میں لوگوں کو ان کے جینے کا حق تو وہ چھین ہی رہے تھے، بولنے کا حق چھین لیا۔ اب تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو سانس لینے کی اجازت آپ نے لی ہے عدالتوں سے۔ کون سی عدالتوں سے؟ ان عدالتوں سے جو 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں بنائی گئی ہیں۔ حضور، ایک چیف جسٹس جو حلف بھی نہ لے اور چیف جسٹس بنا دیا جائے، وہ آپ کو کیا اپنے آرڈر امپلیمنٹ کرا کے دکھائے گا؟ دیکھتے ہیں، بہرحال چل رہا ہے سارا کچھ۔ بابر رحمان صاحب کی ملاقات کرا دینا اور علیمہ خانم صاحبہ کی نہ کرانا، سلمان اکرم راجہ صاحب کی نہ کرانا، باقی دوستوں کی نہ کرانا، یہ پک اینڈ چوز میں سمجھتا ہوں کہ بند ہونا چاہیے۔ یہ جو کر رہے ہیں یا جہاں سے ہو رہا ہے وہ سب کو پتہ ہے، عوام پاکستان کو پتہ ہے۔ آپ ایک چیز کو مد نظر رکھیں کہ عمران خان اس ٹائم پہ مسلم امہ کا لیڈر ہے، اس کے ایک لفظ کے اوپر انٹرنیشنل نیوز میگزین میں کالم چھپ جاتے ہیں، آرٹیکل چھپ جاتے ہیں، اس کے ایک جملے کو ہیڈ لائن، انٹرنیشنل نیوز ہیڈ لائن بنا دیا جاتا ہے۔ تو ایسے شخص کی آپ زمہ بندی کر سکتے ہیں؟ ایسے شخص کو آپ، حضور تھوڑا سا صبر کیجئے گا، آپ کے اکاؤنٹ کے جو اکاؤنٹس ہیں، جو اثاثے ہیں، وہ منجمد ہونے جا رہے ہیں۔ بل تیار رکھا ہے، آپ کو مہلت دے دی گئی ہے۔ یہ ایک بریکنگ نیوز میں دے رہا ہوں آپ کو، آپ کے اکاؤنٹ کو مہلت دی گئی ہے کہ آپ اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو درست کر لیں، درست سمت میں چلے جائیں، یہ جمہوریت کو پنپنے دیں، نہ کہ آپ جو میں سمجھتا ہوں ماشاء اللہ لگا کے بیٹھے ہیں، جو چھپا ہوا ماشاء اللہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں، اس ماشاء اللہ کو ختم کریں اور اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، ورنہ آپ کے اوپر جو پابندیاں لگنے جا رہی ہیں، پھر آپ اپنی تنخواہ نکلوانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے۔ آپ چوکیدار ہیں، چوکیدار رہیں، نوکر ہیں، نوکر رہیں، ملازم ہیں، ملازم رہیں۔ اپنی ملازمت کریں، نہ کہ ہمارے سروں پہ بیٹھ کے نوابی کرنے کی کوشش کریں یا سوچیں۔ یہ ملک عوام پاکستان نے بنایا تھا، عوام پاکستان اس کو سنبھالے گی، اس کو چلائے گی، اس کی ملکیت اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک کے بعد جو مالک ہے، حقیقی مالک اس ملک کے، وہ عوام پاکستان ہے۔ عوام پاکستان کو ان کی مرضی کے فیصلے کرنے دیے جائیں۔